इस दरिया से कई सारे दिल दहला देने वाले और अजीब व गरीब चीज़ों को रिकॉर्ड किया गया है। जैसे कि पिछले कुछ सालों से इस दरिया में ऐसी अजीब व गरीब आवाज़ें सुनाई दे रही हैं जिसने इस दरिया के किनारे रहने वाले लोगों को काफ़ी ज़्यादा डरा कर रखा है। यहाँ रहने वाले लोगों का कहना है कि ये जो आवाज़ सुनाई दे रही है ये दरिया की नहीं बल्कि दरिया के नीचे से आ रही है। इस दरिया से जुड़े हुए कई सारे ऐसे वाक़यात सामने आए हैं जिनके बारे में साफ तौर पर किसी ने नहीं बता पाया है। कोई नहीं जानता कि इस दरिया से आने वाली आवाज़ कैसी है और इन आवाज़ों का क़यामत के आने से क्या ताल्लुक़ है। दोस्तों, एक ऐसा दरिया जिसके सूखने का इंतज़ार दज्जाल कर रहा है और एक ऐसा दरिया जिसने क़यामत से पहले की बताई हुई निशानियों को ज़ाहिर करना शुरू कर दिया है। एक ऐसा दरिया जिसके सूखने के बाद क़यामत का आना तय है। दरियाए फ़ुरात एशिया की सबसे लंबी और बहुत ही ख़ास नदी है। ये दरिया तुर्की के टोरस पहाड़ियों से शुरू होकर सीरिया और इराक से होते हुए शाअतल अरब के दरिया दजला से मिलती है और फ़ारस की खाड़ी में गिरती है। इस दरिया की ख़ास बात यह है कि इसका ज़िक्र बाइबल में भी मिलता है और दूसरे धर्मों में भी। इस दरिया के बारे में कई सारी हदीसें बयान की गई हैं। इस दरिया को कई मज़हबों में अलग अलग अहमियत दी गई है। इसके अलावा इस दरिया से सोने के पहाड़ के ज़ाहिर होने की भविष्यवाणी भी की गई है। इसके अलावा ये भी बताया गया है कि क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी ये भी होगी कि ये दरिया पूरी तरह से सूख जाएगा। दोस्तों, क़यामत से पहले इस दरिया से कई सारी ऐसी निशानियां ज़ाहिर होंगी जिससे ये पता चलेगा कि अब कायनात यूनिवर्स का ख़ात्मा करीब है, यानी क़यामत अब ज़्यादा दूर नहीं है। गुज़रे कई सदियों से तो ये दरिया बहुत ही खामोशी से बह रहा था, लेकिन अभी कुछ सालों से इस दरिया में कई सारे बदलाव देखने को मिल रहे हैं। और अगर बात की जाए इन आवाज़ों की तो कई सारे जानकारों का कहना है कि शायद ये दरिया हमारे साथ सरसराहट पे बातें कर रहा है और ये आवाज़ उस वक्त सुनाई देना शुरू हुई जब दरिया फ़ुरात के इस सूखे हिस्से में आर्कियोलॉजिस्ट ने खुदाई करना शुरू की। इन आवाज़ों के बारे में कई सारे लोग ऐसे हैं जिनका कहना ये भी है कि ये आवाज़ें इस दरिया के नीचे कैद उन फरिश्तों की हैं जिन्हें एक वक्त में ज़मीन पर उतारा गया था और फिर ज़मीन पर ही कैद कर दिया गया, जिनको वो लोग फॉलिंग एंजल्स कहते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी इसी जगह पर आएंगे। जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि बहुत से मज़हब के इस दरिया के बारे में अलग अलग विचार हैं। दोस्तों, इस्लामिक स्टडी के मुताबिक और इस हदीस के मुताबिक दरिया फ़ुरात से एक बहुत बड़ा सोने का पहाड़ निकलेगा। क़यामत के पहले पहले वो ज़ाहिर होगा, जिसकी वजह से बहुत बड़ी लड़ाई होगी और बहुत ज़्यादा लोग इसमें मारे भी जाएंगे। वहीं कुछ दूसरे मज़हब के लोगों का ये भी मानना है, जैसा कि हमने आपको बताया, कि इस दरिया में फॉलिंग एंजल्स आए थे जिनको लोग फरिश्ते कहते हैं, और वो ये कहते हैं कि आसमान से कुछ फरिश्ते ज़मीन पर भेज दिए गए थे जो कि इसी दरिया में आए थे। और वहीं इन आवाज़ों पर रिसर्च करने वालों का ये भी कहना है कि ये आवाज़ इस दरिया में मौजूद उन गुफाओं से आ रही हैं जिन्हें यहाँ के लोग विस्पर हॉल बताते हैं। वहीं कुछ मजहबी लोगों का ये भी कहना है कि शायद यहाँ कोई जिन्नात वगैरह मौजूद हों जो इस दरिया में होने वाले बदलाव की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। इस दरिया के बारे में ये भी बताया जाता है कि ये दरिया कोई आम दरिया नहीं है, बल्कि एक रूहानी दुनिया और हमारी दुनिया के बीच एक बाउंड्री है, क्योंकि जैसा कि बताया गया है कि इस दुनिया का पानी सिदरतुल मुंतहा की जड़ों से आ रहा है और अब इस दरिया का पानी लगातार कम होता ही जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ रहने वाली मखलूक बेचैन होकर आवाज़ निकाल रही है। इस मखलूक को काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है और ये इसी तकलीफ़ की वजह से चिल्ला रही होंगी। दोस्तों, बहरहाल जो भी हो, ये दरिया बहुत ही तेज़ी के साथ सूखता जा रहा है और कई सारे जानकारों का कहना है कि अगर ये सब कुछ ऐसा ही चलता रहा तो साल 2040 तक ये दरिया पूरी तरह से सूख जाएगा। ये हमारे लिए बहुत ही ख़तरनाक बात है, क्योंकि इसका ताल्लुक़ इस्लाम में क़यामत के करीब आने से है। ये सब क़यामत की निशानियां हैं
جو قیامت کے ظاہر ہونے سے پہلے پوری ہونی ہے۔ میرے دوستو، 6 جون 2022 کو ایک بہت بڑی خبر نکل کر آئی تھی اس کے بارے میں، جس میں بتایا گیا تھا کہ اس دریا کے سوکھا ہونے سے 3500 سال پہلے کی ایک پرانی بستی کو ڈھونڈ لیا گیا ہے۔ آرکیولوجسٹ کے نزدیک ظاہر ہونے والی یہ بستی 1475 عیسوی سے 1275 عیسوی کے بیچ بنی ہوئی تھی۔ میرے دوستو، یہ شہر بغداد سے 100 کلومیٹر دور دریائے فرات کے کنارے ڈھونڈ لیا گیا تھا۔ اسے انسانی اتہاس کا پہلا شہر بتایا جاتا ہے، جس کی آبادی 3 لاکھ سے بھی زیادہ تھی۔ میرے دوستو، ہمارے اور آپ کے پیارے آقا حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ دریائے فرات سے سونے کا پہاڑ ظاہر نہ ہو جائے، اور اس پہاڑ کے ظاہر ہونے کے بعد اس پہاڑ کے پیچھے بہت بڑی جنگ ہوگی، اور اس لڑائی میں ہر 100 میں سے 99 آدمی مارے جائیں گے۔ ان سبھی لوگوں میں سے ہر کوئی یہ سوچے گا کہ شاید میں بچ جاؤں گا، اور کہا کہ اگر تم اس وقت موجود ہو تو اس پہاڑ میں سے ہرگز کچھ بھی مت لینا۔ کئی جانکاروں کا ماننا ہے کہ جو شہر یہاں سے ملا ہے یہیں پر سونے کا پہاڑ ہے۔ اس شہر کے نیچے سونا موجود ہے، لیکن دوستو، ابھی تک اس جگہ سے سونے کا کوئی بھی خزانہ حاصل نہیں ہوا ہے، لیکن بہت سے اسلامک اسکالرز کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ سونا ریئل گولڈ ہوگا، جس کے پیچھے دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں جنگ لڑیں گی، اور یہ سونا دریا کے نیچے سے نکلے گا، یعنی دریا کو پھاڑ کر نکلے گا۔ اور دوستو، آپ تو جانتے ہی ہوں گے کہ ہسٹری میں بھی سونے کو لے کر بہت بڑی بڑی جنگیں پہلے بھی ہو چکی ہیں۔ میرے دوستو، سال 1846 میں امریکہ اور میکسیکو کے بیچ ایک بہت بڑی جنگ ہوئی تھی، جس میں بہت سے لوگوں کو سونے کی وجہ سے مار دیا گیا تھا۔ یہ لڑائی بھی گولڈ کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ہسٹورین کا کہنا ہے کہ اس لڑائی میں تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ امریکن نیٹو مارے گئے تھے۔ اس جنگ کو کیلیفورنیا گولڈ رش کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ایسی بہت سی جنگیں اتہاس میں پہلے بھی ہو چکی ہیں جب انسانوں نے سونے کے لیے ایک دوسرے سے جنگ کی ہے، ایک دوسرے کے دشمن بنے، ایک دوسرے کو مارنا شروع کیا۔ اب آپ اس بات سے اندازہ لگا لیجئے کہ اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے پوری دنیا کا، اور جنگ کا لگاتار یہ ماحول بنا ہوا ہے، اور کافی ٹائم سے یہ لڑائی چل بھی رہی ہے، تو اس وقت کیا حال ہوگا جب یہ سونے کا پہاڑ نکلے گا؟ ہو سکتا ہے اس پہاڑ کی وجہ سے ورلڈ وار ہو جائے۔ تو آپ سوچئے کہ وہ کتنا سونا ہوگا جس کے لیے ایسی جنگ ہوگی، جس کے بارے میں حدیث میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ اور دوستو، یہ وہی دریائے فرات ہے جس کے بارے میں دجال کو ایک ٹاپو پر حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا تھا، یعنی دجال کو بھی اس دریا کے سوکھنے کا انتظار ہے۔ اس بارے میں ہم نے ایک ڈیٹیل ویڈیو بنایا ہوا ہے۔ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ کی ملاقات جب دجال سے ایک ٹاپو پر ہوئی تھی، اس کی ڈیٹیل ویڈیو آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں۔ آئی بٹن پر ہم لگا دیتے ہیں، آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں۔ میرے دوستو، ہمیں خود کو ان بڑے اور خوفناک حالات کے لیے تیار کرنا ہے، کیونکہ بہت تیزی سے ہمارے قریب قیامت آ رہی ہے۔ اللہ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہمیں دنیا اور آخرت کی تمام کامیابی عطا فرمائے، اور ہم سب کے لیے آسانی کا معاملہ فرمائے، اور کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ میرے دوستو، کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے، کیا پتہ کس کا لکھا آمین کب قبول ہو جائے۔ تو میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ نالجبل ویڈیو آپ کو ضرور سمجھ میں آئی ہوگی۔ ویڈیو سمجھ میں آنے کی صورت میں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے، اور پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کیجیے۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔